शव्वाल मुकर्रम की आखिरी चंद सातों में इसके बाद एक नया महीना हमारे बीच आएगा। शव्वाल मुकर्रम की बरकतें और इस दिन हुए हुए, इस महीने हुए हुए काम, जैसा कि पिछले जुमे को आपको हाफिज साहब ने ऐलान करके बताया था कि हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा भी थे, उनकी शहादत का दिन था 15 शव्वाल, और ये वाक़या पूरा जंग अहद के अंदर हुआ। अब जंग अहद क्या थी, क्यों हुई, इसके पीछे वजह क्या थी, किस तरह लोग इकट्ठा हुए, उस पर चंद रोशनी आपके सामने डालना जरूरी है। ये समझिए कि इस्लाम की जो पहली जंग हुई वो जंग बदर, ये आप लोग सब जानते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इसके लिए पूरी सूरत उतारी, सूरह अनफाल, तकरीबन एग्जैक्ट 75 आया। अगर किसी को अल्लाह तबारक व तआला का तबसरा सुनना हो जंग बद्र पे तो सूरह अनफाल पढ़ ले। जंग अहद पे अल्लाह तबारक व तआला ने तकरीबन 80 आयतें उतारी, वो सूरह आले इमरान, जिसकी तिलावत यानी कि 7 रुकू। तो इस पे भी अल्लाह तबारक व तआला ने जंग अहद पे भी अपना तबसरा करा। हर जंग पे अल्लाह तबारक व तआला ने तबसरा करा। सुलह हुदैबिया में भी अल्लाह तबारक व तआला ने तबसरा करा, खंदक पे भी करा, आज़ाब पे भी करा। यानी कि ऐसी कोई जंग नहीं है जिस पे अल्लाह तबारक व तआला ने तबसरा नहीं करा। और इस जंग के हालात में अगर नमाज का वक्त आ जाता तो आप नमाज की अहमियत भी समझिए कि अल्लाह तबारक तआला ने उस पर भी तबसरा करा कि जंग की हालात होगी तो कैसे पढ़ेंगे, कौन पहली रकत में आगे बढ़ेगा, दूसरी रकत में क्या होगा, कौन खड़ा करेगा, तो पूरा तबसरा अल्लाह तबारक तआला ने करा। तो ये अल्लाह तबारक तआला ने तबसरा करा, ये हमको बताता है कि अल्लाह तबारक तआला की नज़र में जिहाद की और जंग की अहमियत क्या है। अब जंग बद्र समझिए कि इस्लाम की पहली जंग है जिसमें मुशरिकान मक्का 1000 थे और मुसलमान 313 थे। वो कील और कांटे से लेस थे और मुसलमान लगभग निहत्ते थे। कि मुसलमानों की ये हालत थी कि उनके पास 2 घोड़े थे और 8 तलवारें थी। उधर से जब 1000 लोग आए तो वो 1000 लोग असला से लेस थे, और मुसलमान जो कि जंग करने नहीं गया था, वो एक काफिला जा रहा था अबू सुफियान का। वो लोग क्या कर रहे थे कि लोग तिजारत कर रहे थे, उसमें माल इकट्ठा कर रहे थे, और जो माल था उसको एक हिस्सा निकाल रहे थे मदीना पे हमला करने के लिए। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 313 लोगों को लेके जब निकले थे तो अबू सुफियान का जो लश्कर जा रहा था 1000 ऊँटों पे वो सामान लगा हुआ था, और उस माल की नोयत जो थी वो 2.5 क्विंटल सोने के बराबर। तो वो डिस्टर्ब करने उसको जा रहे थे, तो वो साइड से होके निकल गया, बद्र में नहीं आया, वो बद्र में दूसरा लश्कर आ गया। तो जब आमने सामने हुए तो अबू सुफियान ने कहा कि हम तो अल्लाह से दुआ करते हैं कि इस जंग को हक और बातिल का इम्तियाज बना दे, इसको फुरकान बना दे, जो यानी कि जो जीतेगा वो हक पे रहेगा, जो हारेगा वो बातिल पे रहेगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह अनफाल में फरमाया कि देखिए अब मैं भी यही चाहता हूँ कि ये जंग हो, जबकि तुम लड़ना नहीं चाहते। और अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों के जरिए मदद पहुंचाई और ऐसा मार्गा पड़ा कि काफिरों के 70 मारे गए और 70 कैद हुए, और आधे घंटे के अंदर 1000 लोग भागते हुए नजर आए। उसके बाद जंग अहद का वाकया हुआ तकरीबन 13 महीने के बाद। ये शव्वाल जंग अहद में क्या करा कि जंगे बद्र का इतना अफसोस हुआ उनको, इतना दुख हुआ मुशरिकान मक्का को, कि आप ये समझिए कि उन्होंने रोने पे पाबंदी लगाई कि मक्के के अंदर जिन लोग के खानदान के जो लोग मरे हैं कोई भी जंगे बद्र पे नहीं रोए। अगर कोई रोएगा तो ये समझिए कि उसका गुबार निकल जाएगा और वो जंग का बदला लेने के लिए नहीं जाएगा। दूसरा काम ये करा उन्होंने कि जितने आसपास के कबीले थे बद्दुओं के, उनको भी ऐलान कर दिया कि हम सब जंग अहद के लिए जा रहे हैं, जंग के लिए जा रहे हैं, और आप लोग सब आके इसमें शामिल हो जाओ। और जब आप लोग शामिल हो जाओगे तो आपको जो
مدینہ پہ حملہ کریں گے تو اچھا خاصا مال غنیمت ملے گا. تو تیسرا یہ کام کرا کہ جو یہ قافلہ بچ کے آیا تھا ابو سفیان کا, اور جو 2.5 کوئنٹل سونے پہ جس کا مال تھا لگ بھگ, اس پہ پابندی لگا رکھی, ایمرجنسی لگا دی کہ کوئی بھی اس مال کو ہاتھ نہیں لگائے گا. تو لوگوں کا شیئر ڈلا ہوا تھا اس میں, تو لوگوں نے بولا مال دو, تو بولا یہ مال کسی کو نہیں ملے گا. بولا کیوں, کیا کرو گے اس مال کا؟ بولا مال سے عہد کا بدلہ لیا جائے گا, یعنی کہ جس نے لگایا اس کو بھی نہیں ملے گا اور نہ کوئی فائدہ ملے گا. تو 3 کام یہ کرے اور عہد کی تیاری کری. تو آپ یہ سمجھیے کہ تقریباً 3000 لوگ اکٹھا ہو گئے جنگ عہد کے لیے, مسلح تیار لشکر. اس کے بیچ یہ ہوا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو معاذ اللہ کفار مکہ نے شہید کرنے کی کوشش کی. ٹارگٹ کلنگ کا ارادہ کرا. اس میں ہوا یہ کہ صفوان تھا ایک, صفوان بن امیہ. یہ صفوان بن امیہ حتیم میں بیٹھا ہوا تھا. حتیم میں جب بیٹھا تھا تو ایک شخص اس کے پاس اور آیا, اس کا دوستی تھا, اس کا نام تھا عمیر ابن وہب. وہ پاس میں آیا اور وہ 2 ہی بات کرنے لگے کہ بولا کہ اب تو جنگ بدر کے بعد جینے کا مزہ ہی نہیں رہا, ہمارے 70 مارے گئے, 70 قیدی ہو گئے پڑے ہیں اور باقی سب بقیہ بھاگ گیا ہے. تو صفوان نے کہا, صفوان اچھا موٹا تازہ اور اچھا باڈی بلڈر تھا اور خوب پیسے والا تھا, لیکن تھوڑا سا بزدل تھا. تو صفوان نے بولا ہاں صحیح بات ہے, اب تو جینے کا کوئی مزہ ہی نہیں رہا. تو اس کے بعد اس نے عمر بن وہاب نے کہا کہ میرے پہ تو قرض ہے, میرے کو میرے بال بچوں کا, بیوی کا خیال ہے, اگر میرے کو ان کا خیال نہیں ہوتا تو میں مدینہ جا کے قتل کر دیتا, یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم. تو انہوں نے کہا کہ کیسے؟ بولا میرے پاس اپرچونٹی بھی ہے, موقع بھی ہے. صفوان نے بولا کہ کیا موقع ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ میرا لڑکا بدر میں قید ہو گیا تھا, وہ وہاں قید ہے, تو میں اس کو چھڑانے کے لیے جا سکتا ہوں. انہوں نے بولا اچھا ٹھیک ہے, اور وہاں پر دھوکے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو میں قتل کر دوں گا. بولا ٹھیک ہے. بولا تمہارا پورا خرچ, تمہارا پورا قرض, تمہارے بال بیوی بچوں کا پورا مستقبل کا خرچ سب میرے ذمہ, اگر تم جاؤ تو میں بھی تیار ہوں. انہوں نے بات ہو گئی, بولا ڈن, بات ہو گئی, 2 بات ہو گئی. پھر عمر نے کہا کہ تم یہ کسی کو بتانا مت, میں وہاں سے یہ کاروائی پوری کر کے آؤں گا, پھر تم بتا دینا, یہاں تک کہ اپنی بیوی کو بھی مت بتانا. 2 ہی میں بات ہو گئی, 2 ہی وہاں سے الگ ہٹے. عمر اپنے گھر پہنچا, اس نے تلوار کو زہر میں بھگویا, یعنی 3-4 دن تک تلوار کو زہر میں رکھتے تھے جس سے زہر اس کے اندر سرایت کر جائے, کہ ایک چھوٹا سا بھی زخم لگے تو دھیرے دھیرے کر کے وہ اس کی موت کا وجہ بن جائے. 4 دن بعد عمر نکلا مدینے کی طرف, اور صفوان سینہ چوڑا کر کے مکے میں گھومنے لگا کہ بس 2-4 روز کی بات ہے, فکر مت کرو, بہت بڑی بگ نیوز دینے والا ہوں. کیا نیوز ہے؟ جہاں پر بھی جاتا ہے یہی بولتا ہے, بس 2-4 روز کی بات ہے, بہت اچھی خبر ملنے والی ہے. کیا خبر؟ خبر تو بعد میں بتائیں گے, لیکن بہت اچھی خبر ملنے والی. ادھر عمر بن وہاب پہنچا, مسجد نبوی کے باہر گھوڑے سے اپنا اونٹ باندھ ہی رہا تھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر پڑ گئی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو لوگ جنگ بدر میں نہیں گئے تھے, ان کو جنگ بدر کے واقعات سنا رہے. حضرت عمر فاروق نے جیسے دیکھا تو وہیں سے چلا پڑے, اوہ دشمن خدا, تو یہاں کیا کر رہا ہے؟ بولا تیرے پاس تلوار, پکڑو اس کو. سب لوگوں نے جا کے گردن سے پکڑ لیا. بولا تلوار لے کے کیوں آیا مدینے کے اندر؟ لگتا تیرا ارادہ خراب لگ رہا ہے. سب نے پکڑا. ادھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم گئے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ لوگوں کو ایمان میں ایک نئی تازگی ہو گئی. انہوں نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی خبر لگی. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا کہ عمر کو آنے دو. ارے کیسے آنے دیں, تلوار لے کے آیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری طور پہ ان کا ٹارگٹ ہوں گے. بولا نہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا کہ عمر کو آنے دو. عمر کو پکڑ کے سب لوگ لے کے گئے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تلوار ہاتھ میں لے لی. جب حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے گئے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر کو چھوڑ دو, عمر کو چھوڑ دو. آپ نے چھوڑ دیا. اس کی تلوار بھی اس کو واپس کرو. تلوار بھی واپس کرا دی. اب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھوڑا گھبرا گئے. انہوں نے جو انصار صحابہ تھے ان کو بولا کہ دھیان رکھنا, ذرا سا بھی چھو چھپٹ کرے, ہاتھ لگائے تلوار کو, ویسے مار دیں. آگے بڑھے. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر کس ارادے سے آئے ہو؟
बोला कि मैं, उसने पहले सलाम पेश किया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमर ने, बोला सुबह मुबारक हो। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुमसे अच्छा सलाम मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने दिया है जो अहले जन्नत का सलाम है, यानी कि वही जो अपन करते हैं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बोला किस इरादे से आया? बोला मेरा बच्चा कैद है, उसको छुड़ाने के लिए आया हूँ। तो फिर बोला कि फिर दियत लाना थी, तलवार लेके क्यों आए? बोला तलवार का क्या है, तलवार ने हमारी क्या मदद करी बद्र में, इस तलवार से क्या होता? बोला बताओ किस लिए आए? बोला वही बच्चे को छुड़ाने के लिए आया हूँ। तो बोला फिर तुम्हारे कर्ज का क्या होगा, तुम्हारे बीवी बच्चे? उसने बोला क्या मतलब? मेरा मतलब यह है कि तुम लोग हदीम में बैठे हुए थे, वहां पर सफवान ने तुमसे कहा कि तुम्हारा कर्ज में निपटाऊंगा, तुम्हारे बीवी बच्चों को एक मुस्तकबिल का खर्च में दूंगा, ये बात नहीं हुई। बोला आपको कैसे पता चला? मुझे कैसे पता चला? समझ में आ गया? मुझे कैसे पता चला? ये छोड़ो, बताओ कि ये बात हुई कि नहीं हुई? उसने जोर से कहा मैं गवाही देता हूं कि आप अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, मैं गवाही देता हूं कि आप अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। ये बात हुई नहीं थी, हम दो ही थे। आप बोलते थे कि अल्लाह की तरफ से हमें वही आती है, हम लोग झुठलाते थे। आज मेरा पर्सनल हो गया कि हम दो के अलावा नहीं जानते थे, और जो इल्म गैब बताते सच्चा वही है। उसने कलमा पढ़ लिया, मैं कलमा पढ़ने के लिए तैयार हूँ। मैंने बोला मुझे कलमा पढ़ा दो। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कलमा पढ़ाया, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। ठीक है, जैसे जाने लगे उमर को तलवार दी उठा के, जो उसने फेंक दी थी आपके कदमों में, और कहा कि उमर इस तलवार को पे जो जहर है वो भी साफ कर लेना।